अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान इशरत। आज भी निगरान वज़ीर आज़म का नाम फाइनल नहीं हो सका और पूरे पाकिस्तान में एक ही सवाल किया जा रहा है कि निगरान वज़ीर आज़म कौन है, लेकिन निगरान वज़ीर आज़म के ऊपर अभी तक नाम फाइनल नहीं हो रहा। डेडलॉक है, मसला कहाँ फंसा हुआ है, रुकावट कहाँ है, इशू क्या है, प्रॉब्लम क्या है कि नाम अभी तक फाइनल नहीं हो रहा। असम्बली डिज़ोल्व हो गई है। असम्बली डिज़ोल्व करने की समरी एडवाइस शहबाज शरीफ की जानिब से रात को भेजी गई। 2 मिनट नहीं लगाए सदर आरिफ अलवी ने, उन्होंने फ़ौरन दस्तखत कर दी है, असम्बली फारग हो गई। अब इस वक्त पाकिस्तान में कौमी असम्बली, हुकूमत, निगरान हुकूमत कुछ भी नहीं है। शहबाज शरीफ को वक्ती तौर पर रखा गया कि जितनी देर तक निगरान वज़ीर आज़म नहीं आ जाता उतनी देर तक शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म के तौर पर रखा गया। तो ये मुल्क का हाल है जो इन जमहूरी जमातों ने, जमहूरियत के अलम बरदारों ने और जमहूरियत के चैम्पियन ने मुल्क का ये हाल कर दिया है कि एक निगरान वज़ीर आज़म का नाम जो है वो इनसे फाइनल नहीं हो रहा और मसला का फंसा हुआ है। देखें, 3-4 लोग हैं, अब आपने इस मामले को समझना है। 3-4 लोग हैं जिनके दरमियान ये सारी गेम है और इनके साथ जो हाथ हो रहा है इनको अभी समझ नहीं आ रहा, बल्कि इनको आ चुका है, इनको समझ आ चुकी है। इस वजह से अब ये बड़े डरे डरे से और फैसला नहीं कर पा रहे कि उन करिए कि, इस वजह से ये फंस गए हैं। समझ तो आ गई इनको, इनके साथ जो हुआ है। 3-4 जो बड़े नाम हैं जिनके दरमियान ये सारा मामला घूम रहा है, उसमें एक है नवाज शरीफ, दूसरा है आसिफ जरदारी, तीसरा है शहबाज शरीफ और चौथा है आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर। ये 4 लोग हैं जिनके दरमियान ये सारा मामला चल रहा है। अभी इस्लामाबाद में आप बात कर लें किसी से, मैंने भी कुछ दोस्तों से बात की है, वहाँ पर कुछ ज़राए से इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश की है, लेकिन हर एक की जानिब से यही बात की जा रही है कि हमें नहीं पता और पिंडी वालों को पता है, वही नाम फाइनल करेंगे, उन्होंने ही नाम फाइनल करना है, उनके ही हाथ में सारी गेम है। तो ये इस वक्त इस्लामाबाद की सूरत हाल है। इस्लामाबाद के अंदर कोई भी नहीं जानता कि निगरान वज़ीर आज़म कौन है, निगरान वज़ीर आज़म किसने बनना है और निगरान वज़ीर आज़म के लिए कौन सा नाम फाइनल हुआ है। आज अपोजिशन लीडर राजा रियाज और शहबाज शरीफ दोनों के दरमियान मुलाकात हुई है। इसकी कुछ इनसाइड इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अपोजिशन लीडर राजा रियाज और शहबाज शरीफ, अब आप इससे अंदाज़ा करें कि राजा रियाज जो कि अपोजिशन लीडर है और नून लीग के कहने की वजह से बना, और नून लीग का उसने टिकट लेना है, खुद कह चुका है अगला जो इलेक्शन लड़ना है मैंने नून लीग के टिकट पे लड़ना है। लेकिन अब उसके अंदर इतनी हिम्मत और ताकत आ गई है, और कहाँ से आई है ये मैं आपको बताता हूँ, कि वो अब शहबाज शरीफ को टाइम ही नहीं दे रहा था पिछले 3-4 दिन से, कि मेरे पास टाइम ही नहीं है मुलाकात के लिए, जिसमें ये निगरान वज़ीर आज़म की सारी मुशावरत और सब कुछ होना है, वो जो एक होता है ड्रामा सा। तो राजा रियाज तो टाइम ही नहीं दे रहा था। राजा रियाज कह रहा था कि मेरे पास तो टाइम ही नहीं। जो ये शिकवे बड़े करता था कौमी असम्बली के अंदर फ्लोर में खड़े होके कि अब ये लोग मुझे पहचानते नहीं, तो ये फिर उन्होंने गुस्सा निकाला। 4 दिन हो गए वो टाइम ही नहीं दे रहे। खैर आज उन्होंने राजा रियाज साहब ने टाइम निकाला है, पहुँचे हैं वज़ीर आज़म हाउस में और शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। अब इसमें एक नाम और ऐड हुआ है, 4-5-6 जो नाम चल रहे हैं, जिसके अंदर एक जलील अब्बास जिलानी, तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साबिक़ चीफ जस्टिस, जलील अब्बास जिलानी साबिक़ फॉरेन सेक्रेटरी खारजा, फिर उसमें शुरू में तो खैर बहुत सारे नाम थे। मोहसिन बेग उनका भी नाम था, मियाँ आमिर महमूद, गौहर एजाज, फिर मोहसिन नकवी का नाम भी लिया गया, जुगनू मोहसिन का नाम भी लिया गया, और अब इसमें इसहाक़ डार का नाम तो बाकायदा चलाया गया और फाइनल भी कर लिया गया मीडिया के ऊपर, लेकिन फिर उसको फारिग किया गया। हफीज़ शेख, बहुत सारे नाम हैं। अब इसमें एक और नाम ऐड हो गया जो आज इनसाइड स्टोरी जो मुलाकात हुई है इसमें राजा रियाज की जानिब से नाम जो दिया गया
وہ ہے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کا۔ صادق سنجرانی کا بھی نگران وزیر اعظم کے لیے نام دیا گیا، اور جب راجہ ریاض اندر جا رہے تھے وزیر اعظم ہاؤس میں، تو باہر رپورٹرز کے ساتھ جب ان کی بات چیت ہوئی تو وہاں پر راجہ ریاض نے کہا کہ میں 3 نام لے کر جا رہا ہوں، 3 نام، اور دیکھتے ہیں کہ مشاورت میں کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ نتیجہ تو کوئی نہیں نکلا اور نہ کوئی نام فائنل ہوا ہے۔ اب اصل میں معاملہ یہ ہے کہ یہ اتنے ڈر گئے، اتنے خوفزدہ ہیں، اور اتنا ان کو دھڑکا سا لگ گیا ہے کہ اگر کوئی ہمارا شخص، ہمارا بندہ نہ ہوا نگران وزیر اعظم، پھر ہم فارغ، سب فارغ، 6 مہینے نہیں، یہ لمبا ہی کام ہے۔ اس وجہ سے اپنا کوئی شخص لگا دیں گے، ہماری وہ بات کر دے گا، اور اگر اس کو مزید الیکشن ڈیلے کرنے کا کہا جائے گا تو وہ بندہ جو ہمارا ہوگا وہ استعفیٰ دے دے گا، تو اس سے پورا سسٹم بیٹھ جائے گا۔ یہ ایک واحد راستہ ہے جس سے ہم بچ سکتے ہیں اور الیکشن کی طرف جا سکتے ہیں، تاکہ الیکشن ہو اور کوئی منتخب حکومت آئے۔ اب نواز شریف کے بارے میں کہا گیا، شہباز شریف نے کہا کہ وہ اگلے مہینے آ رہے ہیں۔ اگلے مہینے تو ویسے بھی یہ بات طے ہے، یہ بات تو ایک ڈیسائیڈ سی لگتی ہے، طے شدہ لگتی ہے کہ جیسے ہی چیف جسٹس کی تبدیلی ہونی ہے، چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریٹائر ہونا ہے، 16 کو 17 کو نئے چیف جسٹس نے آنا ہے، اور انہی تاریخوں میں 15 سے 20 کے درمیان اگلے مہینے ستمبر میں نواز شریف نے پاکستان آ جانا ہے۔ لیکن نام جو ہے وہ اس کے اوپر ابھی بھی معاملہ پھنسا ہوا ہے، ڈیڈ لاک ہے۔ تو اگر یہ ڈرے ہوئے، خوفزدہ اور اس ڈر کے ساتھ نام فائنل نہیں کر پا رہے، تو آخرکار پھر نام الیکشن کمیشن کے پاس چلے جانا ہے، اور یہ جو 3 نام دیے گئے ہیں راجہ ریاض کی جانب سے، ان میں سے ایک بندہ جو ہے وہ وزیر اعظم بننا ہے۔ اور یہ جو 3 نام ہیں جس میں اب صادق سنجرانی کا نام بھی سامنے آیا، یہ 3 نام چلے جانے الیکشن کمیشن کے پاس، پہلے پارلیمنٹری کمیٹی اور کمیٹی کے اندر بھی فیصلہ نہیں ہونا، پھر یہ چلے جانے کہ الیکشن کمیشن کے پاس، اور الیکشن کمیشن نے پر وہی نام فائنل کرنا ہے جو اس کو کہا جانا ہے۔ تو یہ اب سارا معاملہ ہے، ان کو اب سمجھ آ گئی ہے، ان کے ساتھ اب جو ہوا ہے اور آگے جو ہونے والا ہے، وہ پھر ان کو اسی وجہ سے بلاول آج کل یہ باتیں کر رہا ہے کہ نہ ابا جان نے میری بات سنی ہے اور نہ ہی نواز شریف نے میری بات سنی ہے، کہ آپ نے 30 سال جو سیاست کی، آگے آپ اس طرح کی سیاست نہ کریں جس کی وجہ سے مجھے اور مریم نواز کو بھگتنا پڑے۔ تو یہ اب اتنی آسانی سے سارے معاملات حل نہیں ہونے، یہ آخرکار فیصلہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے طے ہونا ہے، اور وہی نام فائنل ہونا ہے، اسی نام کے اوپر اتفاق ہونا ہے، الیکشن کمیشن کی جانب سے وہی نام دیا جانا ہے۔ یہ جو ابھی پورا سیٹ اپ آپ کو مختلف صوبوں میں بھی الیکشن کمیشن میں بھی آپ کو نظر آتا ہے، وہ آخرکار ادھر سے ہی چل رہا ہے، اور ادھر سے جو نام فائنل ہوگا وہی نام الیکشن کمیشن دے گا، اور اسی کے اوپر ہی فیصلہ ہوگا۔